अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तर्जुमा सूरह आले इमरान पारा नंबर 4। फ़अताहुमुल्लाहु सवाबद दुनिया, तो दे दिया अल्लाह ताला ने दुनिया का सवाब, व हुस्न सवाबिल आखिरती, और उम्दा सवाब तो आखिरत का ही है। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, और अल्लाह ताला मोहब्बत करता है नेकोकारों से। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इन तुतीउल्लज़ीना कफ़रू, अगर पैरवी करोगे तुम काफिरों की, यरुद्दूकुम अला आकाबिकुम, तो वो फेर देंगे तुम्हें उल्टे पाँव। फ़तनक़लिबू खासिरीन, तो तुम लौटोगे नुकसान उठाते हुए। बलिल्लाहु मौलाकुम, बल्कि अल्लाह ताला हामी है तुम्हारा। वहुवा खैरुन नासिरीन, और वो सबसे बेहतर मदद फरमाने वाला है। सनुल्क़ी फ़ी क़ुलूबिल्लज़ीना कफ़रुर्रुबा, अभी हम डाल देंगे काफिरों के दिलों में रोब। बिमा अशरकू बिल्लाही, इसलिए कि उन्होंने शरीक बनाया अल्लाह के साथ। मालम युनज़्ज़िल बिही सुल्तानन, उसको जिसके लिए नहीं उतारी अल्लाह ने कोई दलील भी। बमावाहुम, और उनका ठिकाना नारू, आतिश जहन्नम है। अबीस मस्वज़्ज़ालिमीन, और बहुत बुरी जगह है ज़ालिमों की। वलक़द सदक़कुमुल्लाहु, और बेशक सच कर दिखाया तुम में से अल्लाह ताला ने वादहू, अपना वादा। इस्तहुस्सूनहुम, जब तुम कत्ल कर रहे थे, बिइज़्निही, अल्लाह के हुक्म से काफिरों को। हत्ता इज़ा फ़शिलतुम, यहाँ तक कि जब तुम बुज़दिल होगे। वतनाज़अतुम, और झगड़ने लगे। फ़िल अम्री, अल्लाह के रसूलुल्लाह के हुक्म के बारे में। वअसैतुम, और नाफरमानी की तुमने। मिन बादि मा अराकुम, इसके बाद अल्लाह ने दिखा दिया तुम्हें। मा तुहिब्बूना, जो तुम पसंद करते थे। मिनकुम, बाज़ तुम में से। मैं युरीदुद दुनिया, दुनिया के तलबगार थे। व मिनकुम मैं युरीदुल आहिरता, और बाज़ तुम में से तलबगार हैं आखिरत के। सुम्मा सरफ़कुम अन्हुम, फिर पीछे हटा दिया तुम्हें इनके ताक़ुब से। लियब्तलियकुम, ताकि आज़माए तुम्हें। वलक़द अफ़ा अन्कुम, और बेशक उसने माफ़ फरमा दिया तुमको। वल्लाहु ज़ू फ़द्लिन अलल मुमिनीन, और अल्लाह ताला बहुत फ़ज़ल करम फरमाने वाला है मोमिनों पर। इस्तुस्इदूना, याद करो जब तुम दूर भागे जा रहे थे। वला तलवूना अला अहदिम वर्रसूलु, और मुड़कर देखते भी न थे किसी को। वर्रसूलु, और रसूल करीम यदऊकुम, तुम्हें बुला रहे थे। फ़ी उखराकुम, तुम्हें पीछे से। फ़असाबकुम, बस अल्लाह ने पहुँचाया तुम्हें। गम बिगमिन, गम के बदले गम। लिकैला, ताकि तुम ना गमगीन हो। लिकैला तहज़नु अला मा फ़ातकुम, इस चीज़ पर जो खो गई तुमसे। वला मा असाबकुम, और ना इस मुसीबत पर जो पहुँची है तुम्हें। वल्लाहु खबीरुम बिमा तामलून, और अल्लाह ताला खबरदार है जो कुछ तुम कर रहे हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफ़सीर सूरह आले इमरान की आयत नंबर 148। फ़अताहुमुल्लाहु सवाबद दुनिया, तो अल्लाह ताला ने उन्हें दुनिया का इनाम भी अता फ़रमाया। अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम की मायत में दीन हुदा के लिए जद्दोजहद करने वालों के बारे में फ़रमाया कि उनकी हुस्न नियत और हुस्न अमल की वजह से अल्लाह ताला ने उन्हें दोनों जहानों में कामयाबियाँ अता फ़रमाई। दुनिया में उन्हें फ़तह और नुसरत से नवाजा, दुश्मनों पर गलबा अता फ़रमाया, जबकि आखिरत में उनके लिए मग़फ़रत, जन्नत और रज़ाए इलाही का इनाम रखा। इससे मालूम हुआ कि आखिरत का सवाब दुनिया के इनाम से कहीं ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि आखिरत के सवाब पर लफ्ज़ हुस्ना ज़्यादा फरमाया। और ये भी मालूम हुआ कि दीन की खिदमत करने वाले को दुनिया भी मिलती है। इन तुतीउल्लज़ीना कफ़रू, अगर तुम काफिरों की अतात करोगे। यहाँ मुसलमानों को बहुत वाज़ेह अल्फाज में समझा दिया गया कि तुम काफिरों के कहने पर चलोगे या इनके पीछे चलोगे। हाँ, वो यहूदी हों या ईसाई या मुनाफिक या मुशरिक, जिसके कहने पर भी चलोगे वो तुम्हें कुफ्र, बेदीनी, बदअमली, अल्लाह ताला की नाफरमानी ही की तरफ लेकर जाएंगे। और इसका नतीजा ये निकलेगा कि तुम आखिरत में साथ साथ अपनी दुनिया भी तबाह कर बैठोगे। अल्लाहु मौलाकुम, बल्कि अल्लाह ही तुम्हारा मददगार है। काफिरों का बात मानने से रोकने के बाद फरमाया, याद रखो ये काफिर तुम्हारे मददगार नहीं, बल्कि अल्लाह वज्जल ही तुम्हारा मददगार है। वही सबसे बेहतरीन मददगार है। लिहाजा तुम उसकी अतात करो, क्योंकि हर शे अपने मौला की अतात करता है। हर एक अपने मौला की अतात करता है,
تو جب اللہ عز و جل تمہارا مولا ہے تو تم اسی کی اطاعت کرو۔ سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب، ان قریب ہم کافروں کے دلوں میں رعب ڈال دیں گے۔ اس آیت میں غیب کی خبر ہے۔ جب ابو سفیان وغیرہ جنگ احد کے بعد واپس ہوئے تو راستہ میں خیال کیا کہ کیوں لوٹ آئے، سب مسلمانوں کو ختم کیوں نہ کر دیا، حالانکہ یہ اچھا موقع تھا۔ جب واپس ہونے پر آمادہ ہوئے تو قدرتی طور پر ان کے دلوں میں مسلمانوں کا ایسا رعب طاری ہوا کہ وہ مکہ چلے گئے اور یہ خبر پوری ہوئی۔ وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ، بے شک اللہ تعالیٰ نے تمہیں اپنا وعدہ سچ کر دکھایا۔ یہاں غزوہ احد کی بات ہو رہی ہے۔ چنانچہ ارشاد فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ نے جنگ احد میں اپنا وعدہ پورا فرمایا۔ وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، یعنی تم غالب ہوگے اگر تم سچے ایمان والے ہو۔ تو تم غالب تھے اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے کافروں کو قتل کر رہے تھے، لیکن جب تم نے بزدلی دکھائی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ایک پہاڑی کے درے پر جمع رہنے کا حکم دیا تھا، اس میں آپس میں اختلاف کیا۔ اس حکم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کی، حالانکہ اللہ تعالیٰ تمہیں تمہاری پسندیدہ کامیابی دکھا چکا تھا، لیکن تم میں سے بعض نے مال غنیمت حاصل کرنے کی خاطر دنیا طلبی کے لیے درہ چھوڑا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ تمہیں بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑا۔ آیت نمبر 153، فَأَصَابَكُمْ غَمًّا بِغَمٍّ، تو اللہ تعالیٰ نے تمہیں غم کے بدلے غم دیا۔ جنگ احد میں جب کفار پیچھے سے آ پڑے تو مسلمان گھبرا کر بھاگ پڑے، مگر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور کچھ صحابہ اکرام اپنی جگہ سے نہ ہٹے اور ثابت قدم رہے۔ ثابت قدم رہنے والی جماعت سے دوسری جماعت کو آوازیں دی جا رہی تھی کہ اللہ کے بندو ادھر آؤ، مگر گھبراہٹ اور شور میں یہ لوگ سن نہ سکے۔ اس آیت میں اسی کا ذکر ہے۔ اس کے حوالے سے فرمایا جا رہا ہے اے مسلمانوں یاد کرو، تم افراتفری میں منہ اٹھائے چلے جا رہے تھے، کسی کو پیچھے مڑ کر نہ دیکھتے تھے، تمہارے پیچھے ثابت قدم رہ جانے والی دوسری جماعت میں ہمارے رسول اللہ تمہیں پکار رہے تھے، لیکن تم سن ہی نہ رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے تمہیں غم دیا اس لیے کہ تم اس کے حبیب علیہ السلام کی بات نہ مان کر انہیں غم پہنچایا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ تمہیں معافی کی بشارت بھی دی گئی تاکہ راہ خدا میں اخلاص کے ساتھ کوشش کرنے کے باوجود جو مال غنیمت تمہارے ہاتھ سے نکل گیا تم اس پر غم نہ کرو، اور چونکہ تمہارے بہت سے ساتھی اس جنگ میں شہید ہوئے تو تمہیں بھی بہت سے زخم آئے، اللہ تعالیٰ کی معافی کا اعلان کر دینے کی وجہ سے تمہارے دلوں پر مرہم ہو جائے۔ اس آیت مبارکہ سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کو حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا اور خوشی کس قدر عزیز ہے۔ صحابہ کرام کی وجہ سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر صدمہ ہوا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں بھی صدمے میں مبتلا کیا۔ پھر صحابہ کرام کی جانساری اور اخلاص کی بھی کتنی قدر فرمائی کہ چونکہ اس کی خطا بری نیت سے نہ تھی بلکہ اجتہادی طور پر وہاں خطا کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دلجائی کے لیے ان کی معافی کا اعلان بھی فرما دیا۔ سبحان اللہ، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔